बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरवाफियत से होंगे। इब्ने आताश एपिसोड 11। रे के मदरसा निज़ामिया में खूब रौनक थी। यहाँ हर वक्त रौनक ही रहती थी। यही वो मदरसा था जिसकी हैसियत बगदाद के जामिया निज़ामिया के बाद सबसे ज़्यादा थी। ये दूर दूर तक फैली हुई एक वसी चार दीवारी में वाक़े मदरसा था। चारों तरफ छोटे छोटे घास के मैदान थे जिनमें आला अलूम के शायकीन तलबा खूबसूरत अमामे बांधे इधर से उधर और उधर से इधर घूम रहे थे। कहीं कहीं चिलचिलाती धूप में बाज तलबा अपने असातिज़ा के सामने जानुए तलम्मुस तय किए बैठे थे। उस चार दीवारी में बहुत सी रविशें थी, बहुत से रास्ते थे जिनके दोनों तरफ फलदार पेड़ों की कतारें थी। रे शहर सुल्तान मोहम्मद का दारुल सल्तनत था। ये आबादी और रकबे के लिहाज से इस्फहान के टक्कर का शहर था, लेकिन यहाँ के हालात इस्फहान जैसे ना थे। शहर में दाखिल होते ही नकाब पोश नौजवान ने महसूस कर लिया था कि लोगों के चेहरों पर खौफ व हिरास नाम को भी नहीं था। ये लाइतस था जो आज रे पहुंचा और अब उसे किसी ऐसे ठिकाने की तलाश थी जहां रहकर वो अपने आइंदा लाहे अमल को तैयार कर सकता था। उसके जहन में यही था कि वो बगदाद के मदरसा निज़ामिया में ही जाएगा। दरअसल बामियान के शेख बसीरुल मुल्क निज़ामी ने जब लाइतस को बगदाद जाने का मशवरा दिया था तो उन्होंने यही कहा था कि पहले रे जाना। उन्होंने रे में बाज उलमा के नाम लाइतस को एक दो खत भी दिए थे जो बातनियों के हत्थे चढ़ जाने के बाद कहीं ज़ाया हो गए, लेकिन वो अभी भी पुरुम्मीद था कि रे के मदरसा निज़ामिया में उसे बेहतरीन ठिकाना मिल जाएगा। सिपहर से कुछ ही देर पहले वो मदरसा निज़ामिया के सदर दरवाजे पर आ पहुंचा। दरवाजे पर मौजूद दरबानों ने उसे अजीब नज़रों के साथ देखा क्योंकि उसका हुलिया मुसलमानों जैसा नहीं था। हकीम इस्फहानी के महलूल का असर अगरचे खत्म हो चुका था और अब लाइतस की गोरी रंगत वापस लौट आई थी, लेकिन उसके जिस्म पर लिबास और सफाचट दाढ़ी देखकर दरबान उसकी तरफ शक भरी निगाहों से देखने लगे। जामिया के दरवाजे से बाज तलबा आ जा रहे थे। ये एक बारौनक जगह थी। मदरसा निज़ामिया शहर के बीचों बीच था और बादशाह का महल यहाँ से चंद सौ गज के फासले पर ही था। मदरसा के सदर मुदर्रिस समेत बहुत से उलमा दरबार सल्तनत के अमायदीन में शामिल थे। मदरसा निज़ामिया रे का बराह रास्त ताल्लुक जामिया निज़ामिया बगदाद के साथ था। यहाँ से जो तुलबा फारिग होते उनमें से अगर कोई मजीद आला तालीम हासिल करना चाहता तो बगदाद जा पहुँचता। अभी बगदाद में अब्बासी खलीफा मौजूद था। सल्जोकी सुल्तान मोहम्मद के ज़माने में बेशक आलम इस्लाम की ताकत बगदाद से निकलकर सलातीन सल्जोक के हाथ में आ चुकी थी, लेकिन फिर भी बगदाद का जो मकाम था वो मशरिक व मगरिब के किसी साहिब अकल से पोशीदा नहीं था। जोग्राफियाई लिहाज से रे बड़े खूबसूरत मकाम पर वाक़ था। ये बहिरा कैस्पियन से कुल 150 किलोमीटर के फासले पर जनूब में ईरान की सरजमीन पर एक खिलखिलाता हुआ शहर था। इसके शुमाल मगरिब में तकरीबन इतने ही फासले पर हसन बिन सबाह का किला अल मौत इंतहाई दुश्वार गुजार पहाड़ियों में वाक़ था। रे से मशरिक की तरफ उमर ख़याम का शहर नीशापुर था जिसका फासला 800 किलोमीटर के लगभग था। इस लिहाज से रे सल्जोकी सल्तनत के कल्ब में वाक़ था क्योंकि सुल्तान मोहम्मद के ज़माने में सल्जोकी सल्तनत चारों तरफ तकरीबन बराबर फासलों तक ही फैली हुई थी। लाइतस मदरसा निज़ामिया के सदर दरवाजे पर खड़ा दरबानों के साथ उलझ रहा था कि उसकी नज़र एक सफ़ेद रेश बुजुर्ग पर पड़ी जो शक्लो सूरत से मदरसे के उस्ताद दिखाई देते थे। लाइतस ने बेसाख्ता उन्हें आवाज़ दे दी। वो बुजुर्ग लाइतस की आवाज़ सुनकर रुके। उन्होंने हैरत भरी नज़रों से लाइतस की जानिब देखा और फिर उसी तरफ चले आए। वो नज़दीक आए तो लाइतस ने झट से कहा, शेख मुकर्रम, मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। बुजुर्ग की पेशानी पर बल पड़ गए। मुझसे? जी हाँ, आपसे। कौन हो तुम? जी मैं बामियान से आया हूँ, मुझे बसीरुल मुल्क निज़ामी ने भेजा है। लाइतस की बात खत्म होने की देर थी कि उस बुजुर्ग की आंखें मारे हैरत से बाहर को उबल पड़ी। क्या तुम्हें बामियान के शेख निज़ामी ने भेजा है? यकलख्त बुजुर्ग की आंखों में शक के साए लहराए। एक अजब तरह का गुस्सा भी उनके चेहरे पर दिखाई दे रहा था। वो शक्ल से ही कोई बड़ा फरोख्ता मिजाज उस्ताद दिखाई देते थे। लाइतस ने तो इसलिए शेख निज़ामी का नाम लिया था कि फिल हकीकत जब वह बामियान से चला था तो उसे महरुल निसा के घर में बसीरुल मुल्क निज़ामी ने ही मदरसा निज़ामिया रे और जामे बगदाद जाने का मशवरा दिया था। उसे क्या मालूम था कि बसीरुल मुल्क का नाम लेते ही उस पर किया जाने वाला शक 1000 गुना बढ़ जाएगा, क्योंकि बसीरुल मुल्क तो उन्हीं दिनों में ही किसी फिदाई के हाथों शहीद हो गए थे और इस बात की खबर मदरसे में हर किसी को दी गई थी। जबकि ये नौजवान उस बुजुर्ग के सामने बसीरुल मुल्क निज़ामी का नाम ले रहा था
और कह रहा था कि उसे शेख निजामी ने भेजा है। उन दिनों हर तरफ बातनियों की रेशा दवानियों का दौर दौरा था। बेशक रे में निस्बतन अमन था, लेकिन किला अलमौत के ज्यादा नजदीक होने की बदौलत रे में भी बातनियों की सरगर्मियों की कमी न थी। इस्फहान तो रे से कम 15 रोज की मुसाफत पर था। इस्फहान के नजदीक बातनियों का मजबूत किला दस्को होने की वजह से और खसूसन इब्ने अताश की जाती सलाहियतों के बल पर बातनी तकरीबन छा चुके थे। लेकिन रे निजामुल मुल्क तूसी के बेहतरीन इंतजामात की वजह से बातनियों की जद में इस तरह नहीं था जिस तरह इस्फहान था। बुजुर्ग उस्ताद के जहन में शक के सांप रेंगने लगे, लेकिन उन्होंने फौरन अपने जज्बात पर काबू पा लिया और नौजवान से कहा, आओ मेरे साथ। उन्होंने यही एक लफ्ज कहा था और दोबारा मदरसे की जानिब चल दिए थे। तमाम दरबान और वहां जमा होने वाले तुलबा हैरत से देख रहे थे और लायतस बुजुर्ग उस्ताद के हमरा चल दिया और इहाते की मुख्तलिफ रविशों और रास्तों से गुजरता हुआ बुजुर्ग उस्ताद के हमरा मदरसा निजामिया की इमारत में आ पहुंचा। बुजुर्ग ने नौजवान को एक कमरे में बिठाया और ये कहकर चले गए कि मैं अभी आता हूँ। ये बुजुर्ग उस्ताद वाजदी थे। उनका मिजाज बड़ा दुरुस्त था, जबान से बहुत कम बात करते, गुस्से में आते तो मुंह झाग से उड़ने लगती, लेकिन थे दिल के बहुत अच्छे और सच्चे मुसलमान। वो कमरे से निकले और सीधे एक कमरे की जानिब बढ़े। उनके जहन में एक तरकीब थी। दरअसल उन्हें लायतस पर शक हो गया था कि नौजवान बातनी कातिल है। वो अपना शक दूर करना चाहते थे और शक दूर करने का उनके पास एक ही रास्ता था और वो थे बातनियों की रग रग को समझने वाले उस्ताद अबू सलीम बगदादी, जो इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे और आजकल रे आए हुए थे। दरअसल उन्हें इस्फहान के गवर्नर यानी हाकिम शहर सैफुद्दौला ने दारुल सल्तनत से इस्फहान के लिए इमदाद तलब करने की गरज से भेजा था। वो कई रोज से मदरसा निजामिया में मुकीम थे। वो हर बार दरबार शाही की तरफ जाते और जब सुल्तान मुअज्जम से बात करते तो बीच में सुल्तान मुअज्जम का वजीर सादल मलिक टांग अड़ा देता। खुदा जाने क्यों सादल मलिक ना चाहता था कि इस्फहान के लिए इमदाद भेजी जाए। दरअसल पिछली मरतबा जब बादशाह ने सादल मलिक को तफ्तीश के लिए इस्फहान भेजा तो हाकिम शहर और रईसाए महल नादरा बेगम की बातों से वो बुरी तरह बरा फरोख्ता हो गया था। शायद यही कदूरत उसने दिल में पाल रखी थी। अबू सलीम बगदादी भी सुल्तान के वजीर सादल मलिक को पसंद नहीं करते थे। बुजुर्ग उस्ताद वाजदी अपनी धान पान सी शख्सियत लिए तेज तेज कदमों के साथ चलते हुए उस कमरे में आए जहां अबू सलीम बगदादी मुकीम थे और आते ही बड़े सादा से अंदाज में कहा, अबू सलीम चलिए, मैंने एक बातनी फिदाई को पकड़ा है, आप चलकर उसे देख ले ताकि हम उसे हुकूमत के हवाले कर सके। अबू सलीम बुरी तरह चौंक गए और कहने लगे, आपने पकड़ा है? कैसे और कहाँ है वो? अबू सलीम बगदादी के लहजे में बेयकीनी थी। उस्ताद वाजदी ने अबू सलीम की बात सुनी तो उनका सीना खुशी से फूल गया और बोले, हाँ मैंने पकड़ा है, उसे मैं वहां एक कमरे में बिठा कर आया हूं। अबू सलीम हक्का बक्का रह गए। कमरे में बिठा कर आए हैं? बातनी फिदाई को? ये कैसे हो सकता है? उस्ताद वाजदी, किसी ने आपके साथ मजाक किया है। अबू सलीम जानते थे कि अक्सर तुलबा कभी कभी उस्ताद वाजदी के साथ मजाक किया करते थे, चुनाचे वो फौरन मुस्कुरा दिए। अबू सलीम को मुस्कुराता देखकर उस्ताद वाजदी का पारा चढ़ गया। वो झाग उड़ाते हुए बोले, अबू सलीम तुम कैसे आदमी हो? मैं तुमसे कहता हूं तुम मेरे साथ चलो, मैंने फिदाई को पकड़ा है, चलो मैं अभी तुम्हें दिखाता हूं। उस्ताद वाजदी जब कमरे में दाखिल हुए थे तो उन्होंने अबू सलीम बगदादी को अदब से पुकारा था, लेकिन गुस्से में आने के बाद वो तुम का लफ्ज इस्तेमाल करने लग गए थे। अबू सलीम समझ गए कि अब अगर उस्ताद वाजदी के साथ ना गया तो खैर नहीं, वो और ज्यादा भड़क उठेंगे। चुनाचे अबू सलीम चुपचाप उस्ताद वाजदी के साथ चल दिए, लेकिन जो ही वो उस कमरे में दाखिल हुए जहां लायतस बैठा इंतजार कर रहा था तो वो ठिठक गए। वो पहली नजर में ही लायतस को पहचान गए थे। दरअसल अब उसकी रंगत भी पहले की तरह निखर आई थी और इस्फहान से रे तक के सफर के दौरान 15 दिन में उसने पहले की तरह मूछें भी बढ़ा ली थी। एक कमी थी तो दाढ़ी की थी। अबू सलीम लायतस को पहचान तो गए, लेकिन बजाय इसके कि वो लायतस को तपाक से मिलते वो भी संजीदा हो गए। उनके दिल में भी शक के साए लहराने लगे। एक तो लायतस ने दाढ़ी साफ कर रखी थी, ऊपर से वो गैर मुस्लिमों की तरह सर से नंगा था, लेकिन लायतस खामोश ना बैठा रहा। वो अबू सलीम को देखते ही बड़े जोश से उठा और वालिहाना अंदाज में उनकी तरफ बढ़ा। अबू सलीम आप मुझे यूं मिल जाएंगे? मेरा मतलब है यूं पहले दिन ही मैंने सोचा भी नहीं था। लायतस अज खुद अबू सलीम से बगलगीर हुआ और साथ ही उनके कान के नजदीक मुंह लाते हुए होले से ये भी कह दिया, रईसाए महल ने आपके नाम सलाम भेजा है। लेकिन अबू सलीम बगदादी के दिल में शक का बीज पड़ चुका था। उन्होंने अपने शक का इजहार न किया बल्कि अपनी आदत के मुताबिक मुस्कुराने लगे और लायतस से ये कहा, ये उस्ताद वाजदी क्या कह रहे हैं? ये कहते हैं कि इन्होंने एक बातनी को पकड़ा है। क्या तुमने इन्हें इस तरह अपना तारुफ करवाया है?
लाइतस ने हैरत से उस्ताद वाजदी की जानिब देखा और भवें सुकेड़ते हुए किसी कदर नाराज लहजे में कहा, क्या इन्होंने आपसे ऐसे कहा है? मैंने तो इन्हें अपना तारुफ करवाया ही नहीं। अब उस्ताद वाजदी सटपिटा गया। वो अपने मखसूस सादा से अंदाज में अबू सलीम बगदादी की जानिब मतवज्जे होकर कहने लगा, अबू सलीम, दरअसल इस नौजवान ने कहा कि मुझे बसीरुल मुल्क निज़ामी ने बामियान से भेजा है। हालांकि आप तो जानते हैं कि बसीरुल मुल्क अरसा हुआ एक फिदाई के हाथों शहीद हो चुके हैं। इसी वजह से मुझे इस नौजवान पर शक पड़ गया था। अब अबू सलीम बगदादी और लाइतस एक साथ हैरान हुए। दोनों की हैरत की वजूहात अलग अलग थी। लाइतस की हैरत की वजह यह थी कि उसने उस्ताद वाजदी के मुंह से बामियान के शेख निज़ामी के कत्ल का जिक्र सुन लिया था। उसे बेहद दुख भी हुआ था। बसीरुल मुल्क मेहरुन्निसा के उस्ताद और यही वो पहले मुसलमान आलिम थे जिनके साथ लाइतस की मुलाकात हुई थी। उनके कत्ल की खबर सुनकर लाइतस हक्का बक्का रह गया। लेकिन अबू सलीम की हैरत की वजह यह थी कि आखिर लाइतस ने झूठ क्यों बोला। वो जानते थे कि लाइतस इस्फहान से आ रहा है, फिर लाइतस ने ऐसा क्यों कहा कि वो बामियान से आया है। अबू सलीम ने लाइतस की आंखों में आंखें डालते हुए पूछा, क्या तुम बामियान से आ रहे हो? तुम बामियान कब गए? लाइतस सटपिटा कर रह गया। उसने बड़ी तेजी से जवाब दिया, नहीं, मैं इस्फहान से आ रहा हूं। लाइतस की बात अभी मुंह में ही थी कि उस्ताद वाजदी चिल्ला उठे, देखा, मैंने कहा था ना ये बात नहीं है। अब देखो कैसे झूठ बोल रहा है। मुझे इसने बसीरुल मुल्क का हवाला दिया था, इसलिए तो मैं भागा भागा आपके पास आया। उस्ताद वाजदी बहुत सादा थे, अक्सर बात बचगाना अंदाज में करते थे। उस गलत फहमी की बिना पर जो उन तीनों के दरमियान पैदा हो गई थी, लाइतस ने फैसला किया कि वो साफ साफ बात बताकर उस गलत फहमी का अजाला कर दे। चुनाचे उसने कहा, ठहरिए, मैं आपको बताता हूँ। आज से तकरीबन 2 माह कबल मैं बामियान पहुंचा। बामियान में मैंने अपने मजहब बुद्ध मत की आखिरी चुनौती पूरी की। बामियान में ही मेरी मुलाकात वहाँ के कोतवाल शहर मकबूलुद्दीन बेग की बेटी मेहरुन्निसा के साथ हुई। उस मोहतरम खातून के साथ मेरी बुद्ध मत और इस्लाम के बुनियादी अकायद पर बहस हुई। तब उस खातून ने मुझे अपने उस्ताद बसीरुल मुल्क निज़ामी से मिलवाया। बसीरुल मुल्क निज़ामी ने मुझे इस मदरसा निज़ामिया के 2 असातिज़ा के नाम खतूत देकर फरमाया कि मैं पहले रे के मदरसा निज़ामिया चला जाऊं और बाद अज़ां बगदाद के जामिया निज़ामिया में जाकर इस्लामी अकायद की तालीम हासिल करूं। लेकिन ईश्वर की मर्जी से मेरे साथ हादसात पेश आने लगे। मुझे बामियान की ही एक सराय में एक बूढ़ा शख्स मिला जिसका नाम शातिम तुमार जाबली। उस वक्त मुझे इल्म नहीं था कि वो शख्स बातनी है। मैं जब रे के काफिला के हमरा रे की जानिब रवाना हुआ तो शातिम तुमार जाबली ने मेरे ताक्कुब पर अपना आदमी लगा दिया जिसका नाम बाकिर बामियानी था। बाकिर बामियानी काफिले में मेरा जमील बन गया। रास्ते में उसने मुझ पर एक बहुत बड़ा एहसान किया। उसने मुझे चोरी के एक झूठे इल्जाम से बचाया, लेकिन बाद में मुझे पता चला कि वो चोरी उसने खुद की थी। उस वक्त मैं उसका ममनून एहसान हो गया। चुनाचे वो मुझे अपने हमरा किला दज़को ले गया। वहां मुझे 1 महीने तक हशीश के नशे में मुब्तला रखकर खंजर जनी की तरबियत दी गई और फिर एक रोज मुझे किसी के कत्ल का काम सौंप कर नशे की हालत में ही इस्फहान शहर में खौफ और हिरास फैलाने की गरज से छोड़ दिया गया। इस्फहान में मैं हालत नशा में एक पुलिस अफसर का कत्ल कर बैठा। बादशाह हकीम इस्फहानी ने मेरा इलाज किया। मैं होश में आया तो रईसा महल नादरा बेगम और हाकिम शहर को मैंने अपनी कहानी सुनाई। तब रईसा महल ने दियत की रकम अदा करके मुझे कैद खाने से आज़ाद करवाया और अपने छोटे भाई नईम बिन सुफियान की बाजियाबी का काम सौंपा, जो दरअसल बातनियों की कैद में है। अब मैं इस्फहान से आ रहा हूँ और नईम बिन सुफियान की बाजियाबी की मुहिम पर निकला हूँ। मेरे बातनियों के साथ कोई ताल्लुकात नहीं। मैं तो मुसलमान ही नहीं, मैं लामा हूँ, बुद्ध मजहब का पेशवा, नस्लन करख्ताई हूँ। मेरा मुल्क कर्किस्तान चीन की सरहद पर वाक़ है। मेरे ख्याल में इस तफसील के बाद आप दोनों बुजुर्ग मुझ पर शक तर्क कर देंगे। ये तफसील बताते हुए लाइतस के लहजे में गुस्से का उनसर भी शामिल था, जिसे अबू सलीम बगदादी महसूस किए बगैर ना रह सका। लेकिन ये तमाम तफसील सुनकर उन्हें अच्छी तरह यकीन आ गया था कि ये नौजवान बातनी नहीं हो सकता। अबू सलीम बगदादी के चेहरे पर मखसूस मुस्कुराहट फैल गई। वो एकदम आगे बढ़े और दोनों बाजू फैलाकर पूरे तपाक के साथ लाइतस से बगलगिर हुए। माफ करना भाई, हमसे चूक हो गई। मैं तो खुद तुमसे मिलने का ख्वाहिशमंद था। मुझे जिस रोज नादरा बेटी ने बताया था कि तुम बुद्ध मत से हो और इस्लामी अकायद में दिलचस्पी रखते हो, मुझे शौक हुआ था कि तुमसे मिलूं, और फिर मैं तुमसे मिला भी। तो उस इजलास में जो नादरा बेटी के घर में मुनक्किद हुआ था, उस इजलास में भी अकायद और मज़ाहिब पर तुमसे कोई बात ना हो सकी थी, और उसके बाद तुम आज मिले हो, और मिले भी तो किस अंदाज में। लाइतस ने इत्मीनान की सांस ली और उस्ताद वाजदी भी हंस दिए। अबू सलीम लाइतस को लेकर अपने कमरे में आ गए और उस्ताद वाजदी चले गए। अब लाइतस मुतमईन था। अबू सलीम के कमरे में पहुंचकर उसने अपनी कहानी का वो हिस्सा भी उन्हें सुना दिया जो उस्ताद वाजदी के सामने वो बयान ना करना चाहता था, यानी दावत खाने में जाना, फिर किला दज़को में कैद होना और फिर वहां से मालूमात लेकर फरार होना, नादरा के पास पहुंचना और फिर वहां से रे तक का सफर करना।
آخر میں لائتس نے وضاحت کی کہ وہ رے کی جانب دراصل اسی نیت سے آیا ہے کہ وہ یہاں سے قلعہ الموت کا سفر کرے گا۔ کہانی کا یہ حصہ سننے کے بعد ابو سلیم بے حد خوش ہوئے، خاص کر رفیق اکبر کے قتل سے وہ بڑے مسرور ہوئے۔ انہوں نے لائتس کے ہاتھ پکڑ لی اور بڑے جذباتی انداز میں ان کے بوسے لینے لگے۔ ابو سلیم بہت درویش آدمی تھے، وہ ہر کسی کے ساتھ بچوں جیسی معصومیت اور سادگی سے ملتے۔ انہیں صرف باطنیوں سے نفرت تھی اور مسلمانوں میں یہی واحد عالم تھے جو باطنیات کے ماہر تھے۔ انہوں نے لائتس کو ہاتھوں ہاتھ لیا اور بڑے پر اشتیاق انداز میں اسے کہا، تم بڑی ٹھیک جگہ آئے ہو۔ میں نے عبد الملک عطاش اور حسن بن صباح کے ساتھ وقت گزارا ہے۔ میں تمہیں وہ باتیں بتاؤں گا جو تمہیں کوئی نہیں بتا سکتا، اور وہ باتیں تمہارے لیے بڑی مفید ہوں گی۔ ایک اور لحاظ سے بھی تم بالکل ٹھیک جگہ آئے ہو۔ مدرسہ نظامیہ باطنیوں کی دست برد سے بہت محفوظ ہے۔ طلباء میں کوئی باطنی ہو تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن علماء سب کے سب سچے مسلمان ہیں۔ میں دعوے سے کہتا ہوں یہاں تم رہ کی باقی جگہوں کی نسبت زیادہ محفوظ رہو گے۔ اور ایک سب سے اہم بات جو میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ تم اعلیٰ درجے کی مکمل تیاری کیے بغیر قلعہ الموت میں کسی غیر متعلقہ شخص کا پہنچنا ناممکن ہے۔ وہاں حفاظتی انتظامات سلطان سلجوق کے محل سے 1000 گنا زیادہ ہیں۔ قلعہ الموت میں شیخ الجبل کی اجازت کے بغیر پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا، اور تم تو وہاں ایک طرح سے چھوٹا سا شب خون مارنے جا رہے ہو۔ تم اس جہنم سے ایک لڑکے اور ایک لڑکی کو نکال لانے کی بات کر رہے ہو۔ جہاں تک میں جانتا ہوں یہ تمہارے بس کی بات نہیں۔ کیا تم تلوار چلا سکتے ہو؟ اگر تمہیں وہاں 8-10 آدمی گھیر لیں تو تم کیسے لڑو گے؟ اور پھر جب تک تمہارے پاس وہ خفیہ نشانیاں نہ ہو جنہیں دکھا کر تم قلعے میں داخل ہو سکتے ہو، تم قلعے کے نزدیک بھی نہیں جا سکتے۔ وہ نشانیاں کیا ہیں جانتے ہو؟ وہ لمبے لمبے اسباق ہیں۔ تم تو یہ بھی نہیں جانتے کہ باطنیوں کا مذہب کیا ہے۔ میرے خیال میں تمہیں فوری طور پر وہاں نہ جانا چاہیے۔ تم یہاں میرے کمرے میں ہی قیام کرو، مدرسے کے شعبہ شمشیر زنی میں حصہ لے کر تلوار چلانا سیکھو۔ میں تمہیں باطنیوں کے عقائد یاد کراؤں گا، اور اس دوران ہم وہ نشانیاں بھی جمع کرنے کی کوشش کریں گے جو قلعے کے دروازے پر درکار ہیں۔ لائتس پتھر کی طرح ساکت و جامد ابو سلیم کی ہدایات سن رہا تھا۔ اسے ابو سلیم کی بات میں وزن محسوس ہوا۔ واقعی قلعہ الموت جیسی جگہ جانے کے لیے اس کے پاس کچھ خصوصی مہارتوں اور نشانیوں کا ہونا ضروری تھا۔ اس نے آج تک یہ سوچا ہی نہ تھا کہ وہ قلعے میں کس طرح داخل ہوگا۔ اتنے بڑے قلعے میں نادرہ کے بھائی یا ابو عمیر کی بیٹی کو کیسے تلاش کرے گا؟ اب ابو سلیم کی باتیں سن کر اسے کچھ ایسی راہ سجائی دے رہی تھی جس سے اس کا قلعہ الموت میں داخلہ ممکن ہوتا۔ چنانچہ اس نے یہی فیصلہ کیا کہ وہ ابو سلیم کی بات مانے گا اور 10-15 روز یہاں قیام کرے گا۔ چنانچہ لائتس نے ایسا ہی کیا، اور ابو سلیم بغدادی جیسے جید عالم کی زیر نگرانی عقائد و اعمال اور بعض دوسری ضروری چیزوں کی تربیت حاصل کرنے لگا۔ مدرسہ نظامیہ واقعی محفوظ تھا۔ ابھی تک اس کے ساتھ کوئی واقعہ پیش نہ آیا تھا۔ فی الحقیقت دارالسلطنت رے میں باطنی دب کر رہتے تھے۔ کبھی کبھی کسی فدائی کے ہاتھوں کوئی نہ کوئی اہم شخص قتل ہو جاتا، لیکن وہ خوف و ہراس جو اصفہان میں دیکھا گیا تھا یہاں نام کو بھی نہیں تھا۔ کچھ ہی دن میں لائتس مدرسے کے ماحول میں گھل مل سا گیا۔ اس نے ابو سلیم بغدادی کی ہدایت پر داڑھی صاف کرنا چھوڑ دیا تھا، کیونکہ باطنیوں میں داڑیاں رکھنے کا خوب رواج تھا۔ دن بھر وہ مختلف مشاغل میں یوں مصروف رہتا کہ خود کو مدرسے کا حصہ سمجھنے لگتا۔ وہ گھڑ سواری، نیزہ بازی، شمشیر زنی کی تربیت کے ساتھ ساتھ مختلف علوم بھی حاصل کر رہا تھا۔ مدرسے میں پڑھائے جانے والے علوم و فنون میں اس نے سب سے زیادہ دلچسپی علم فلکیات کے ساتھ ظاہر کی۔ کچھ ہی دن میں لائتس کی دنیا بدل گئی۔ اب وہ اسلامی دنیا کے جدید بحر العلوم میں غوطہ زن ہو چکا تھا۔ اس نے دل ہی دل میں فیصلہ کیا کہ قلعہ الموت سے کامیاب واپسی کے بعد وہ مدرسہ نظامیہ میں باقاعدہ طور پر داخل ہو کر علم فلکیات اور علم ریاضی کی تعلیم حاصل کرے گا۔ جب سے وہ بامیان میں وارد ہوا تھا تب سے لے کر اب تک اسے پہلی مرتبہ مسلمان پسند آنے لگے تھے، وگرنہ اس سے پہلے باطنیوں اور مسلمانوں کے مجموعی حالات دیکھ کر وہ اسلامی تعلیمات سے مایوس ہو رہا تھا۔ چند دن پہلے تو اسے بھول ہی چکا تھا کہ وہ آخر کس مقصد کے تحت بامیان سے روانہ ہوا تھا، لیکن یہاں آنے کے بعد سے اب تک اسے یوں لگتا تھا جیسے تقدیر نے سب مشکلات اس پر شاید اس لیے ڈالی ہوں کہ اس کے دل میں مسلمان سائنسدانوں، ریاضی دانوں اور علماء دین کے علوم کی قدر پیدا ہو سکے۔ یہ وہ وقت تھا جب اسلامی دنیا کے علوم دنیا کے جدید ترین علوم تھے۔ یہی زمانہ تھا جب اندلس کے بارونق بازاروں میں ابن طفیل اور ابن رشد جیسے فلسفی گھما کرتے تھے۔ یہی وہ دور تھا جب بغداد کے جامعہ نظامیہ میں ابو حامد امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ جیسے عظیم مفکر اور صوفی موجود تھے۔ پورے عالم میں چار دھانگ اسلامی سائنس اور طب کی ترقی کا چرچا تھا۔ رے کے بارونق مدرسے میں لائتس لاما تو جیسے گم ہو کر رہ گیا۔ ہر رات جب وہ ابو سلیم بغدادی کے ہمراہ ان کے کمرے میں موجود ہوتا تو اپنی سچی خوشی اور تجسس کا اعتراف کرتا۔
ابو سلیم اسے ہر رات باطنیوں کے خفیہ عقائد بھی پڑھاتے اور ساتھ کے ساتھ لائتس کے دل میں اٹھنے والے طرح طرح کے اشکالات اور علمی سوالات کے جواب بھی دیتے۔ ایک رات لائتس نے عجیب سوال کر دیا، شیخ مکرم، مہاتما بدھ راج محل میں پیدا ہوئے، لیکن جب انہیں سچائی کا پتہ چلا تو وہ جنگل کی طرف نکل گئے، جبکہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی جب سچائی کی طلب ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جنگل کی طرف یعنی غار ہیرا کی طرف چل دیے۔ کیا اس مماثلت کی وجہ سے ہم اس طرح کہہ نہیں سکتے کہ دونوں مذاہب کے بانی ایک ہی حقیقت کی تلاش میں تھے، چنانچہ برابر مرتبہ رکھتے ہیں؟ ابو سلیم کے آبرو خاص عارفانہ انداز میں اچھ کے وہ زیر لب مسکرائے اور بڑے میٹھے لہجے میں جواب دیا، نہیں، دونوں بانیان مذاہب ہم مرتبہ نہیں۔ سچ تو یہ ہے کہ مہاتما بدھ نے جب حقیقت کو پا لیا تو اس میں ایسے کھوئے کہ پھر نکل نہ سکے، خود بھی گم ہو گئے، لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حقیقت کو پا کر بھی مسکراتے رہے، اور جو حقیقت انہوں نے پائی اسے اپنے دل میں بسائے پھر سے انسانی معاشرے کی طرف لوٹ آئے تاکہ اس علم کا اظہار عامیت الناس کے سامنے کر سکے جس سے انسانوں کا بہترین معاشرہ تشکیل پائے اور دنیا کے دکھ درد اور علام و مصائب کم ہو۔ تم کہہ سکتے ہو کہ مہاتما بدھ کا مقصد بھی دنیا کے علام و مصائب سے نجات تھا، میں کہتا ہوں وہ مقام فنا پر کھو گئے۔ تمہیں میری بات اس شعر سے سمجھ میں آئے گی۔ ترجمہ: موسیٰ علیہ السلام کے ہوش تو حقیقت کے ایک جلوہ صفات سے جاتے رہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حقیقت کی عین ذات کا جلوہ دیکھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکراتے رہے۔ میرے عزیز، اصل مقصد بہترین انسانی معاشرے کا قیام تھا جو مہاتما بدھ سے رہ گیا، لیکن جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وحی کا عرفان ملا، گویا حقیقت سرمدیہ نظر آئی، تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہی بتایا گیا کہ اے میرے پیغمبر، جاؤ اور انسانی معاشرے میں جا کر اسی حقیقت کا پرچار کرو۔ مہاتما بدھ تو نروان حاصل کرتے ہی دنیا سے چلے گئے۔ میری نظر میں تو یہ خود غرضی ہے، یعنی حقیقت کا عرفان حاصل کرنا صرف اپنے لیے۔ تم نے یہ بات نہیں سنی کہ؟ ترجمہ: محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فلک الافلاق پر گئے اور واپس آ گئے۔ واللہ اگر میں گیا ہوتا تو کبھی واپس نہ آتا۔ بحوالہ تشکیل جدید الہیات اسلامیہ۔ دوستو، یہ خواجہ عبد القدوس گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کا عارفانہ قول ہے۔ بحوالہ خطبات اقبال رحمۃ اللہ علیہ۔ تم نے دیکھا، یہ شخص فلک الافلاق پر جا کر وہیں کی لذتوں میں گم ہو جانا چاہتا ہے۔ بالکل ایسا ہی کیا تھا مہاتما بدھ نے، لیکن محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا نہ کیا۔ آپ فلک الافلاق پر گئے، اسی اللہ سے ملے جسے تم ایشور کہتے ہو، لیکن واپس زمین پر لوٹ آئے، محض اس لیے تاکہ وہی حقیقت جو معراج میں دیکھی باقی انسانوں کو بتا کر انہیں بھی ایک امت کی صورت یکجا کیا جا سکے۔ لائتس پھٹی پھٹی آنکھوں سے ابو سلیم بغدادی کا جواب سن رہا تھا۔ وہ بے حد حیران تھا کہ ابو سلیم نے کتنے کمال کے ساتھ دونوں بانیان مذاہب کا موازنہ کیا تھا، لیکن شاید ابھی اس کی پوری طرح تشفی نہ ہوئی تھی۔ اس نے پھر سوال کیا، آپ کی بات سے تو یہ مطلب اخذ کیا جا سکتا ہے کہ مہاتما بدھ بھی کامیاب رہے لیکن ایک مخصوص مقام پر جا کر وہیں کھو گئے، جبکہ محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس مقام پر اکتفا نہ کیا بلکہ اس سے بھی بلند مقام کی طرف ترقی کر گئے۔ لیکن ساتھ ہی آپ نے یہ کہا کہ انہوں نے ترقی اس طرح کی کہ اس دنیا کے دکھ درد و علام میں واپس لوٹ آئے۔ معاف کیجیے گا شیخ مکرم، مجھے تو یہ بات متضاد لگتی ہے۔ جب وہ مہاتما بدھ سے بڑا روحانی مقام پا گئے تو پھر اس مادی اور ناپسندیدہ دنیا میں واپس کیوں لوٹ آئے؟ کیا اس بات میں تناقض نہیں؟ ابو سلیم حسب عادت مسکرا رہے تھے، کہنے لگے، تم شاید میری بات سمجھے نہیں۔ روحانی مقام یہ نہیں کہ ہم دنیا کو چھوڑ کر جنگل میں گھس جائیں، وہاں رہ کر تو ہم ارتقا نہیں کر سکتے۔ کوئی بھی مقام پانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان مشکلات کا سامنا کریں جو اس کے راستے میں آتی ہیں۔ وہ مشکلات چاہے دکھ درد کا باعث ہوں، چاہے قید و صعوبت کا۔ وہ مشکلات بے شک جنگل میں بھی پیش آ سکتی ہے، مثلا سانپ بچھو کا ڈر، بھیڑیے اور شیر کا ڈر، بھوت پریت یا بھوک پیاس سے مر جانے کا ڈر۔ یہ سب مشکلات ہیں، اور مہاتما بدھ نے یہ مشکلات محض اس لیے قبول کی تھی تاکہ وہ بڑا روحانی مرتبہ پا سکیں، بالفاظ دیگر وہ نروان حاصل کر سکیں۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی یہی چاہتے تھے، لیکن انہوں نے جنگل کی بجائے ان مشکلات کو قبول کیا جو شہر میں موجود تھی، جہاں بہت سے کم عقل انسان ان کے دشمن بن گئے اور ان انسانوں نے ان کے راستے میں طرح طرح کی مشکلات کھڑی کر دی۔ اب تم خود اندازہ لگاؤ کہ کس کی مشکلات زیادہ بڑی تھی، اس کی جس نے جنگل کی زندگی اختیار کی یا اس کی جس نے شہری مشکلات کو گلے لگا لیا؟ دونوں کے راستے میں مشکلات تھی،
اور یہ تو طے ہے کہ پے در پہ مشکلات سہنے کے بعد ہی نروان حاصل ہوتا ہے۔ اب ظاہر ہے جس کے راستے میں مشکلات زیادہ تھی وہی زیادہ بڑا مقام پائے گا۔ دراصل مقام اسی کو کہتے ہیں جسے پانے کے لیے بعض کٹھن اور دشوار گزار راستوں سے گزرنا پڑے۔ اس لحاظ سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مقام آپ کے مہاتما بدھ سے ہزاروں گنا بڑا ہے۔ لائتس جب سے یہاں آیا تھا آج وہ سب سے زیادہ متاثر ہوا تھا۔ اسے یک اسلام کے مقابلے میں اپنا مذہب بہت چھوٹا دکھائی دینے لگا، یہاں تک کہ عظیم مہاتما کا قد و قامت بھی اس کی نظر میں اسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت کم محسوس ہونے لگا تھا۔ اس کی آنکھیں ایک ٹک درویش منچ ابو سلیم پر جمی ہوئی تھی۔ اسے ابو سلیم کی بات میں بے پناہ وزن معلوم ہو رہا تھا۔ بالآخر اس نے ایک ہارے ہوئے جواری کی طرح کندھے ڈھیلے چھوڑ دیے اور دھیمے سے لہجے میں ایک مختصر سا سوال کیا، لیکن کوئی بڑا مقام حاصل کرنے کے لیے مشکلات کا ہونا ہی کیوں ضروری ہے؟ ابو سلیم نے اسی انداز میں جواب دیا، جب مشکل راستے میں آتی ہے تو انسان اسے عبور کرنے کے لیے تگ و دو کرتا ہے۔ تم یوں سمجھو کہ درد اور مشکلات ارتقاء کے لیے بے حد ضروری ہیں۔ یہ جہان درد سے آباد ہے، برباد نہیں ہے۔ تم دیکھتے ہو مسلمان چوپایوں کو ذبح کرتے ہیں۔ چوپایوں کا ذبح ہونا بے شک چوپایوں کے لیے ایک مشکل بات ہے، لیکن پھر تم دیکھتے ہو کہ چوپائے ہمیشہ مسلمانوں کے ہاں اربوں کی تعداد میں ہوتے ہیں، گویا ان کی نسل کو بقا ملتی ہے، یا یوں کہہ لو کہ انہیں عروج، مقام، حتیٰ کہ ایک نئی زندگی ملتی ہے۔ اس کے برعکس بدھ مت مذہب میں چوپایوں کو اس مشکل یعنی ذبح ہونے کے عذاب میں نہیں ڈالا جاتا، لیکن تم خود دیکھ لو تمہارے ملک میں ان چوپایوں کی تعداد کتنی کم ہوگی۔ بالفاظ دیگر نہ انہیں ارتقاء ملا، نہ عروج، نہ بقا اور نہ ہی نئی زندگی۔ اس طرح تو وہ ایک دن ختم ہو جائیں گے۔ بس اسی مثال سے سمجھو کہ مشکلات کوئی مقام حاصل کرنے کے لیے بہت ضروری ہوتی ہیں۔ مہاتما بدھ کو بھی اس حقیقت کا علم تھا، چنانچہ وہ مشکلات اٹھانے کے لیے جنگل میں نکل گئے، لیکن انہیں معلوم نہیں تھا کہ جنگل کے نسبت شہری زندگی میں زیادہ مشکلات پائی جاتی ہیں۔ ہمارے رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جتنی مشکلات اٹھائیں، روئے زمین کے کسی انسان نے آج تک اتنی تکالیف کا سامنا نہیں کیا۔ یہی وجہ ہے کہ ان کا مرتبہ اور مقام بھی سب سے بلند ہے۔ یہ دراصل قانون قدرت ہے۔ جس راستے پر چل کر مہاتما بدھ نے نروان حاصل کیا اسے ہم مسلمانوں میں وحدت الوجود کے نام سے جانا جاتا ہے۔ وحدت الوجود کے نظریے کے مطابق ہر چیز خدا کی ذات کا حصہ ہے۔ وحدت الوجود والوں کا قول ہے یعنی سب کچھ وہی ہے، لیکن اس کے برعکس ایک دوسرا نظریہ ہے جسے بعض مسلمان علماء وحدت الشعود کہتے ہیں، اور ان کا کہنا ہے یعنی سب کچھ اسی سے ہے۔ میں تو کہتا ہوں ہر دونوں نظریات سے بڑھ کر یہ نظریہ ہے کہ یعنی کچھ بھی نہیں ہے، صرف وہی ہے۔ یہ جملہ جو میں نے بولا یہی ہمارا کلمہ طیبہ بھی ہے، لا الہ الا اللہ، یعنی کوئی الہ نہیں ہے، صرف ایک وہی اللہ الہ ہے۔ مہاتما بدھ سے بڑا مقام تو میرے نزدیک ایک مسلمان صوفی حسین بن منصور حلاج کا ہے، جنہوں نے جنگل کی مشکلات پر شہری مشکلات کو ترجیح دی اور علل اعلان ان الحق کا نعرہ بلند کیا۔ یہ نعرہ دراصل فقط اوسط کا نعرہ ہی ہے۔ ابو سلیم بغدادی کی تقریر سن کر لائتس کا ذہن سنسنا اٹھا۔ لائتس کی دنیا بدل چکی تھی۔ غالباً فیصلے کی وہ گھڑی آ پہنچی تھی جب لائتس کو اپنے ایمان کا ایک راستہ چننا تھا۔ لائتس کی کایا پلٹ گئی، اس جیسے مرد آہن کی آنکھیں نمناک ہو گئی۔ اس نے جذبات سے معمور لہجے میں ابو سلیم بغدادی سے کہا، شیخ مکرم، مجھے کلمہ پڑھائیے، میں اپنا مذہب چھوڑ کر اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں، میں اسلامی علوم حاصل کرنا چاہتا ہوں، مجھے مسلمان بنائیے، میں آپ کا ممنون ہوں گا۔ ابو سلیم نے لائتس کی بات سنی تو وہ کھلکھلا کر ہنس دیا، ارے تم کب کے مسلمان ہو چکے ہو؟ مسلمان تو تم بامیان میں ہی ہو گئے تھے۔ ہاں البتہ رسمی طور پر تمہارا کلمہ پڑھنا باقی ہے، چلو وہ بھی پڑھ لو۔ لائتس مسلمان ہو گیا۔ وہ سوچ بھی نہ سکتا تھا کہ اس کی تپسیاؤں اور چنوتیوں کا انجام بالآخر اس کے اسلام قبول کرنے پر ہوگا، لیکن سچ تو یہ تھا کہ مدرسہ نظامیہ میں مسلمانوں کو جدید علوم میں روز افزوں ترقی پاتا دیکھ کر وہ اسلام کی حقانیت کا قائل ہو گیا۔ مدرسہ نظامیہ میں قائم علم فلکیات کے شعبے میں اس نے بڑی عجیب و غریب دوربینیں اور آلات دیکھے تھے، اور فلکیات میں اس کی دلچسپی اتنی بڑھ گئی تھی کہ اس نے ابو سلیم کے سامنے باقاعدہ طور پر نیشا پور جانے اور وہاں کی رصدگاہ دیکھنے کا شوق ظاہر کیا تھا۔ یہ چند دن پہلے کی بات تھی۔ آج وہ مسلمان ہو چکا تھا۔ آخر بامیان کی مہر النساء کا لگایا ہوا ایمان کا بیج آج جوان ہو کر ایک نوخیز پودا بن چکا تھا۔ تقریباً 15 روز اسی طرح گزر گئے۔ اس دوران ابو سلیم نے فیصلہ کیا کہ لائتس کے لال موت جانے کے لیے ایک ایسے فدائی کا روپ دھار لے جو عرصہ ہوا کسی دور دراز کے ملک کی جانب بھیجا گیا تھا۔
کیونکہ یہی ایک طریقہ تھا جسے اختیار کر کے لائتس کی لال موت کے دروازے سے داخل ہو سکتا تھا۔ لائتس کو جھوٹ موٹ کا فدائی بنانے کے لیے ابو سلیم نے ہر طرح کے انتظامات کیے۔ بہت جلد لائتس اپنی مہم پر روانہ ہونے والا تھا۔